यूहन्ना 3 बाब उसकी 22 और 23 आयत। इन बातों के बाद यीशु और उसके शागिर्द यहूदिया के मुल्क में आए और वो वहां उनके साथ रहकर बपतिस्मा देने लगा। और यूहन्ना भी शालेम के नजदीक अनियोन में बपतिस्मा देता था, क्योंकि वहां पानी बहुत था और लोग आकर बपतिस्मा लेते थे, क्योंकि यूहन्ना उस वक्त तक कैदखाना में डाला ना गया था। बस यूहन्ना के शागिर्दों की किसी यहूदी के साथ तहारत की बाबत बहस हुई। इतने काफी। यानी आप देखते हैं कि यीशु मसीह के शागिर्द भी बपतिस्मा देते थे। यहाँ लिखा है कि यीशु और उसके शागिर्द पानी का बपतिस्मा देते थे, क्योंकि पानी वहाँ बहुत था। और साथ ही लिखा है कि यूहन्ना भी बपतिस्मा देता था। यानी कि पैरेलल 2 हुकूमतें चल रही थी, यानी कि एक दूसरे के मतवाजी चल रहे थे। यूहन्ना को चाहिए था कि यीशु मसीह की तालीम के अंदर चला जाता, या उसके अपनी सबमिशन कर देता, यानी मसीह के अंदर चला जाता, लेकिन उसने ये नहीं किया था, बल्कि वो मतवाजी हुकूमत उसने कायम कर ली थी। आज भी यही हो रहा है। और यीशु मसीह खुद बपतिस्मा नहीं देता था, उसके शागिर्द देते थे। आप देख लें यूहन्ना 4 बाब उसकी पहली 2 आयत। यानी यीशु मसीह खुद बपतिस्मा नहीं देता था, बल्कि उसके शागिर्द लोगों को तौबा का बपतिस्मा देते थे। यूहन्ना 4 बाब पहली 2 आयत। फिर जब खुदावंद को मालूम हुआ कि फरीसियों ने सुना है कि यीशु यूहन्ना से ज्यादा शागिर्द करता और बपतिस्मा देता है, गोया यीशु आप नहीं बल्कि उसके शागिर्द बपतिस्मा देते थे। आमीन। यानी कि आप देखते हैं कि यीशु खुद बपतिस्मा नहीं देता था, बल्कि उसके शागिर्द देते थे। एक था यूहन्ना का बपतिस्मा जो तौबा का, एक है यीशु का बपतिस्मा जो अभी यीशु के शागिर्द दे रहे थे। ये 2 बपतिस्मे उस वक्त थे और मतवाजी चलते थे। आप देखते हैं कि फिर क्या हुआ। मत्ती 4 बाब पहली 11 आयत आप पढ़े ना, लेकिन सिर्फ मैं आपको बता देता हूँ किसमें क्या लिखा हुआ है कि मत्ती 4 बाब 1 से 11 आयत आप लिख लें, लेकिन पढ़े ना अभी। इसमें यह है कि यीशु मसीह की शैतान ने आजमाइशें की थी। वो रूह की हिदायत से जंगल में चला गया था और वहाँ शैतान ने उसकी आजमाइशें की थी। और यीशु फिर उसके बाद उसने कहा तू खुदावंद अपने खुदा को सिजदा कर और उसी की इबादत कर। तो शैतान उसके बाद वहाँ से चला गया और फरिश्तों ने आकर उसकी खिदमत शुरू कर दी। तो मत्ती 4 बाब 12 आयत के मुताबिक क्या होता है, 11 तक तो आजमाइश होती है और उसके मत्ती 4 बाब 12 में यूहन्ना पकड़वा दिया जाता है। आप गौर करें, उस वक्त यीशु 30 बरस का था। ये लूका 3 बाब उसकी 23 आयत में लिखा है कि यीशु की जब आजमाइश हुई थी, यानी कि जब उसने मनादी की थी, तो वो 30 बरस का था। ये यूहन्ना लूका 3 बाब उसकी 23 आयत में लिखा हुआ है। और उसके बाद क्या हुआ कि यूहन्ना मत्ती 4 बाब 12 आयत में पकड़वा दिया गया। यानी 11 तक तो यीशु मसीह की आजमाइश हुई और वो रूह कुदस से भरा हुआ था। तो इसके बाद लूका 4 बाब 1 आयत में अगर पढ़े और 4 बाब 14 आयत में पढ़े, तो यीशु जब यरदन से चला था वापस, तो वो रूह कुदस से भरा हुआ था और उसी रूह की हिदायत से खुदावन कोई आजमाइश हुई थी। और उसके बाद क्या होगा, 12वीं आयत में, मत्ती 4 बाब 12वीं आयत में लिखा है कि यूहन्ना पकड़वा दिया गया उसके बाद। और खुदावन यीशु मसीह उसके बाद 13वीं आयत में क्या है, मत्ती 4 बाब 13वीं आयत में क्या है कि यीशु ज़बूलून और नफ्ताली के इलाका में पहुंचा ताकि यशायाह नबी का कलाम जो कि उसने 9 बाब में दिया था उसकी नबूवत पूरी हो। आप ऐसा करें, यशायाह 9 बाब में चलें और चेक करें और उसके बाद वापस आए मत्ती 4 बाब 13 आयत में। पहले यशायाह 9 बाब उसकी पहली आयत को देखते हैं। यशायाह 9 बाब
لیکن اندوگین کی تیرگی جاتی رہے گی۔ اس نے قدیم زمانہ میں زبلون اور نفتالی کے علاقوں کو ذلیل کیا، پر آخری زمانہ میں قوموں کے گلیل میں دریا کی سمت یردن کے پار بزرگی دے گا۔ آمین۔ یعنی جو زبلون اور نفتالی تھے، پہلے ان دو جگہوں کی تحقیر کی گئی تھی، کیونکہ سلیمان بادشاہ نے یہ جو شہر تھے یہ اسے دیے تھے ہرام کو، جس نے اس ہیکل میں بنانے میں اس کی مدد کی تھی، اس کو لکڑی فراہم کی تھی اور کئی جو کاریگر تھے اسے دیے تھے۔ لیکن اس وقت جب سلیمان بادشاہ نے یہ علاقے اسے دیے ہرام کو، تو اس نے کہا یہ تو بنجر ہے، یہ تو ریگستان جیسے، میں نے کیا کرنا ہے ان کو۔ اس نے واپس کر دیے تھے یہ علاقے، زبلون اور نفتالی کے علاقوں کو۔ لیکن آخری زمانہ میں لکھا ہوا ہے، یسائی نے نبوت کیا کہ آخری زمانہ میں قوموں کی گلیل میں دریا کی سمت یردن کے پار بزرگی دے گا، یعنی انہی دو علاقوں کو جن کی تحقیر کی گئی تھی ان کو بعد میں بزرگی دے گا خداوند۔ تو وہی یسوع نے وہی اپنی نبوت کو پورا کرنے کے لیے زبلون اور نفتالی میں گیا تھا اور عیسیٰ نبی کے نبوت کو وہ پورا کیا تھا۔ اور اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں کہ متی 4:17 میں یسوع مسیح نے کلام کی منادی یعنی خوشخبری دینا شروع کی کہ یعنی توبہ کرو کہ کیونکہ آسمان کی بادشاہی نزدیک آ گئی ہے۔ اور جب اس نے منادی کی تھی اس وقت لوکا 3 اس کی 23 کے مطابق یسوع 30 برس کا تھا، یعنی یہ بالکل جو بائبل میں لکھا ہوا ہے پرانے عہد میں کہ جو بھی اپنی منسٹری یا خدمت شروع کرے گا وہ 30 برس کا، اور لاوی جو بھی ہے، ہاں جی۔ تو یہ خداوند نے اپنے کلام کو پورا کیا تھا جو اس نے پرانے عہد میں دیا تھا۔ اور جو خداوند نے جو جب اس نے بپتسمہ لیا تھا تو روح القدس اس پر نازل ہو چکا تھا، یعنی مسیح کے اندر بھی پاک روح تھا آلریڈی، کیونکہ مسیح کہتا باپ کے سبب سے میں زندہ ہوں اور باپ مجھ میں ہے اور میں باپ میں ہوں۔ تو اس کے بعد بھی خدا کا روح جیسے عام لوگوں پر نازل ہوتا ہے اس پر ہوا اور اس کو ڈبل پورشن ملا، یعنی ایک تو روح القدس اس کے اندر تھا اور ایک اس پر نازل ہوا تھا۔ یہ دو علیحدہ تجربات ہیں، بڑی عجیب بات ہے، یہ مکاشفہ ہے۔ تو یسوع مسیح نے ہر ایک انسان کی طرح بالکل وہی کام کیے تھے جو جائز تھے، جو شریعت کے مطابق تھے، نہ کہ کوئی اپنی طرف سے خداوند نے کوئی ایسا کام کیا تھا جس سے پتہ چلے کہ اپنے آپ کو یہ اسپیشل بناتا ہے۔ ایسی کوئی بات نہیں، یسوع پرفیکٹ انسان اور پرفیکٹ خدا تھا۔ تو وہ روح القدس کی ہدایت سے لکھا ہوا ہے۔ لوکا 4 پہلی آیت کے مطابق آپ پڑھیں گے تو کہتا ہے کہ یسوع مسیح وہ روح القدس حاصل کر کے یعنی کہ روح کی ہدایت سے بیابان میں پھرتا رہا۔ یہاں یوحنا بپتسمہ دینے والے کی منادی اختتام کو پہنچتی ہے اور یسوع کی منادی شروع ہوتی ہے، لیکن یوحنا کے جو پیروکار تھے انہوں نے یہ کام نہ چھوڑا، انہوں نے روح القدس لینے کی کوئی بات نہیں کی، کیونکہ جو ان کا استاد تھا جو یوحنا بپتسمہ دینے والا تھا اس کا یہ کلام تھا کہ میرے بعد جو آئے گا وہ روح القدس اور آگ سے بپتسمہ دینے والا، تاکہ خداوند کی وہ بات پوری ہو کہ پانی اور روح سے جب تک تو پیدا نہیں ہوگا خدا کی بادشاہت میں نہ داخل ہو سکتا اور نہ اسے دیکھ سکتا ہے۔ یعنی کہ مکمل سالویشن خداوند یسوع کے پاس تھی، کیونکہ وہ خداوند خدا تھا۔ یوحنا کے پاس پوری سالویشن نہیں تھی، اس کے پاس صرف بپتسمہ تھا، یعنی توبہ کا، کہ پتہ چلے کہ بھئی لوگ اپنے گناہوں سے تائب ہیں اور خدا کی بادشاہت کے لیے تیاری کریں، کیونکہ خداوند یسوع نے خدا کی بادشاہت کی تیاری کروانی تھی۔ تو اس طرح پتہ چلتا ہے کہ جو یوحنا بپتسمہ دینے والے کے آج بھی شاگرد کام کر رہے ہیں، صرف بپتسمے تک ہیں۔ ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ یوحنا کا گلا ہی اسی لیے کٹ گیا تھا کیونکہ اس نے ریبیلیس کی تھی، ریبیلین تھا۔ وہ خدا کی بات سے زیادہ لوگوں کی توجہ ان پر کرنا چاہتا تھا، اپنی کنسنٹریشن، یعنی کہ لوگ مجھے کیا کہیں گے کہ یہ تو بڑا ہے تو یہ تو چھوٹا ہو گیا۔
हालांकि मसीह ने कहा था कि दुनिया में सबसे बड़ा जो ह्यूमैनिटी में यानी कि इंसानियत में जिस्मानियत तौर से जो औरतों से पैदा यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले से बड़ा कोई नहीं है। यानी जिस्मानी तौर से लिखा हुआ है रोमियो 8 बाब में कि जो जिस्मानी है वो खुदा को खुश नहीं कर सकते, जो रूहानी है वो असल में खुदा के बेटे कहलाएंगे, जो रूह की हिदायत से चलते हैं वो खुदा के बेटे कहलाएंगे। यहाँ अगर हमारी मिनिस्ट्री खत्म होती है खुदा के कलाम के मुताबिक तो हमें अपनी मिनिस्ट्री रोकनी पड़ेगी। जैसे यूहन्ना ने नहीं रोकी तो उसकी हलाकत हो गई। खुदावन ने उसको जो काम दिया था उसने पूरा किया, लेकिन उसने खुदावन के काम पूरा होने के बाद भी अपनी वही मिनिस्ट्री जारी रखी। हालांकि ऐसा उसे नहीं करना चाहिए था क्योंकि रूह कुद्दुस की जरूरत थी। उसको चाहिए था कि खुदावन की टोली में मदगम हो जाए, खुद भी खुदावन की टोली में चला जाए।